Assalamu alaikum. Welcome to Dream Decode. ख्वाबों की दुनिया में खुश आमदीद। अपने ख्वाबों के बारे में जानने और समझने के लिए हमारे YouTube चैनल ड्रीम डिकोड को देखते रहें। और अगर कोई ख्वाब जो आपने देखा हो और आप उस ख्वाब का मतलब समझ नहीं सके तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखें या हमारे फेसबुक पेज पर इनबॉक्स करें। हम मुस्तनद किताबों से आपके ख्वाबों के जवाब देने की कोशिश करेंगे ताकि आप अपनी ज़िंदगी में ख्वाब से रहनुमाई हासिल करके सही फैसला कर सकें। हमने कई वीडियोस में सोने, चांदी और कीमती पत्थरों को ख्वाब में देखने की ताबीरें बताई हैं। कोयला यानी कार्बन अमूमन लकड़ी को जलाने से हासिल होता है और केमिस्ट्री के इल्म में इसकी 3 शक्लें कुदरती तौर पर मिलती हैं, यानी कि पहली कार्बन जिसे कोयला भी कहते हैं, दूसरी ग्रेफाइट यानी मादनी कोयला जो कि जलने में काफ़ी वक्त लेता है और इसकी हिद्दत भी ज़्यादा होती है। कोयले से बिजली बनाने के कारखानों में यही कोयला इस्तेमाल किया जाता है। और कोयले की तीसरी शक्ल है हीरा यानी डायमंड, जो ज़मीन की तह में ग्रेफाइट के तवील अरसे तक रहने और उस पर एक ख़ास तरह के प्रेशर और कीमियावी असरात की बदौलत हासिल होता है। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन बर वक्त जानिए। अगर आप ख्वाब में ख़ुद को बहुत सारे हीरों का मालिक देखते हैं तो ये एक मुबारक ख्वाब है और इसकी मुमकिन ताबीर है कि आप बहुत जल्द इज़्ज़त और शोहरत कमाएंगे। ख्वाब में हीरा या बहुत सारे हीरे देखना खुशकिस्मती की अलामत है। अगर कोई गैर शादीशुदा खातून ख्वाब में ये देखें कि कोई शख्स उन्हें हीरे तोहफतन पेश कर रहा है तो इसका मतलब है कि असल ज़िंदगी में उनकी शादी नहायत बाइज़्ज़त तरीके से होगी और ये शादी उनके पूरे ख़ानदान के लिए फ़ख्र का बाइस बनेगी। लेकिन अगर ख्वाब में खातून हीरे खो देती हैं और ढूंढने के बावजूद नाकाम रहती हैं तो ये इंतहाई बदकिस्मती का ख्वाब है, जिसका मतलब है कि खातून के वक़ार को धचका लगने का ख़तरा है। हम अक्सर अपने वीडियोज़ में बताते रहते हैं कि अक्सर ख्वाब का मतलब या ताबीर बिल्कुल उलट होती है, यानी कि जो कुछ आपने ख्वाब में देखा या बुरा देखा उसकी ताबीर अक्सर उल्टी यानी अच्छी हो सकती है। जैसे कि हसद करना असल ज़िंदगी में एक बहुत ही बुरा अमल है और हसद न सिर्फ इंसान को अंदर ही अंदर खाती रहती है बल्कि अल्लाह ताला को भी हसद का जज्बा नापसंद है। अक्सर लोग हसद की आग में जलकर अपनी और दूसरों की ज़िंदगियां बर्बाद या जीरन कर देते हैं। लेकिन अगर आप ख्वाब में ख़ुद को किसी से हसद करता हुआ देखें तो इस ख्वाब का मतलब है कि असल ज़िंदगी में आप गर्मजोश दोस्त बनाएंगे। और अगर आप ख्वाब में देखें कि दूसरे लोग आपसे हसद कर रहे हैं तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि आप अपने दोस्तों से तकलीफ़ उठाएंगे जो हर वक्त आपको खुश करने की एक्टिंग करते हैं और आपके लिए बेचैन दिखाई देते हैं। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन बर वक्त जानिए। अपने मिजाज और असल हालत के बरखिलाफ काम करना या ख़ुद को किसी और शोबे में काम करते देखना ख्वाब की दुनिया में अक्सर होता रहता है और लोग सुबह उठकर हैरान होते हुए अपना ख्वाब सुनाते हैं कि रात को मैं ख्वाब में ये बना हुआ था या फलां काम कर रहा था। जैसे कि कुछ लोग जो सियासत से तायब हैं और इलेक्शन और सियासी निज़ाम को ठीक नहीं समझते, कभी कभी ख्वाब में इलेक्शन लड़ते हुए ख़ुद को देखते हैं और अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाते हुए घर घर लोगों को कायल करने की या हिमायत हासिल करने की कोशिश करते हुए ख़ुद को देखते हैं। अगर आप ऐसा ख्वाब देखें जिसमें आप लोगों की हिमायत मांग रहे हैं तो इसका मतलब है कि असल ज़िंदगी में आपके घर में हर चीज़ की फरावानी हो जाएगी, जैसे रिस्क, मेहमान, बच्चे, नौकर चाकर, दरख्त वगैरह। लेकिन अगर आप किसी और की हिमायत करते हैं तो ये ख्वाब नुकसान की निशानी है। कुछ लोग जो असल ज़िंदगी यानी जागती हालत में किसी जहनी खिंचाव का शिकार होते हैं वह अमूमन ख्वाब में किसी ऐसी सूरत हाल को देखते हैं जो ना समझ में आने वाली हो या ऐसी कैफियत जिसके बारे में ना खुद को कुछ समझ आए ना ही सुबह उठकर किसी दूसरे को समझा सकें। ऐसी सूरत हाल को मखमसा कहते हैं। असल ज़िंदगी में आसूदा हाली और जहनी सुकून आपके ख्वाबों पर गहरे असरात मुरतब करता है। बिल्कुल वैसे ही परेशान हाली और मुफलिसी भी आपके ख्वाबों पर गहरा मगर मनफी असर डालती है। लेकिन सबसे बुरा असर इंसान के अंदर मौजूद मायूसी का एहसास है, जो न सिर्फ उसकी असल ज़िंदगी में भी मुतासर करता है बल्कि ख्वाब में भी मनफी या ना समझ में आने वाली सूरत हाल को दिखाता है। लेकिन अगर आप ख्वाब में ये देखें कि आप किसी खेल या दौड़ में हार गए हैं
تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ آپ اصل زندگی میں بھی کچھ ہارنے والے ہیں، بلکہ اس خواب کی تعبیر ہے کہ آپ کو زبردست کامیابی ملے گی۔ جو لوگ اپنی اصل زندگی میں اپنی ذمہ داریوں یا ایسی حقیقت سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں جو مٹانے یا چھپانے سے نہیں مٹ سکتی، وہ لوگ نہ صرف خود دھوکے میں رہتے ہیں بلکہ دوسروں سے بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ جیسے کچھ لوگ اپنے آبائی پیشے سے نالاں ہوتے ہیں، یا انہیں یہ بتاتے ہوئے اچھا محسوس نہیں ہوتا کہ وہ کسی خراد مشین پر کام کرنے والے کی اولاد ہیں یا ان کے والد صاحب فائر بریگیڈ میں ملازم تھے۔ اکثر پولیس والوں کے بچے بھی یا تو بہت ہی فخر سے بتاتے ہیں کہ ان کے والد پولیس میں، یا بالکل ہی نہیں بتاتے کیونکہ انہیں شرم آتی ہے۔ مگر چور پولیس کا کھیل سب بچے کھیلتے ہیں، اور جب چور کو پکڑ لیتے ہیں تو اسے ہتھ کڑی بھی لگائی جاتی ہے۔ خواب میں خود کو ہتھ کڑی لگے دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ کے دشمن آپ کو زچ کر دیں گے، یعنی آپ اپنے دشمنوں کی چالاکیوں اور چالوں سے تنگ آ جائیں گے۔ لیکن اگر آپ خواب میں دوسروں کو ہتھ کڑی لگا دیکھیں تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ آپ ان لوگوں کو قابو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے جو آپ پر ظلم کرتے ہیں، اور آپ اپنے دوستوں میں سے سب سے زیادہ معتبر آدمی ہوں گے۔ خواب میں صرف ہتھ کڑی دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ بیماری یا کسی خطرے سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ خواب میں ہتھ کڑی دیکھنے کا ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ آپ اپنے دشمنوں کے درمیان گھرے ہوئے ہیں۔ اگر آپ خواب میں ہتھ کڑی کو توڑتے ہوئے خود کو دیکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے دشمنوں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کبھی کبھی ہم لوگ فلمیں دیکھ کر یا کوئی دیومالائی کہانی کو پڑھ کر اپنے تصور میں خود کو بادشاہ یا شہزادے کے روپ میں بھی دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، مگر ظاہر ہے کہ یہ کیفیت زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی، اور گھر کے کسی ایک فرد کی آواز آپ کو حقیقت کی دنیا میں لے آتی ہے، جو کہ پانی پلانے سے لے کر دھنیا لانے تک ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ خواب میں خود کو کسی محل میں دیکھیں اور اس طرح دیکھیں کہ جیسے یہ محل آپ کا ہی ہے اور آپ اس میں رہ رہے ہیں، تو یہ خواب ظاہر کرتا ہے کہ آپ اصل زندگی میں اپنی بہترین توانائیاں اور قابلیت کسی بہت ہی معمولی چیز کے لیے ضائع کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ اپنی خواہشات کو جائز اور دوسروں کے لیے بھی قابل قبول بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر زندگی میں آپ کسی بہتر مقام پر پہنچ سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی خاتون یہ خواب دیکھیں کہ وہ کسی محل میں ہے تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ وہ اصل زندگی میں جہاں سے خوشی حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں وہاں سے خوشی کا حصول ناجائز اور غیر قانونی ہے، اور ممکن ہے کہ ایسا خواب دیکھنے والی خاتون کا رجحان شادی شدہ افراد کی طرف ہو۔ ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ ایسی خاتون دنیاوی یعنی مادی چیزوں کی طرف مائل ہیں۔ جس تیزی سے مہنگائی اور پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے اس سے کہیں زیادہ تیزی سے لوگ موٹر سائیکلیں خرید رہے ہیں، اور نہ صرف خرید رہے ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے سڑک پر چلاتے ہیں، چاہے اپنی جلد بازی کی وجہ سے ان کا ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائے یا خدا نہ خواستہ جان چلی جائے۔ لیکن موٹر سائیکل سوار کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے، جہاں سے جگہ نہ بھی ملے موٹر سائیکل نکال کر یہ جا وہ جا ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سب سے ضروری احتیاط ہے، یعنی کہ موٹر سائیکل چلاتے وقت ہیلمٹ پہننا، اس کا بھی خیال نہیں کرتے۔ اکثر لوگ یہ کہہ کر ہیلمٹ نہیں پہنتے کہ گرمی بہت لگتی ہے، ہمیں آواز کم سنائی دیتی ہے یا سائٹ کا نظر نہیں آتا، غرض جتنے منہ اتنے بہانے۔ لیکن اگر آپ خواب میں ہیلمٹ دیکھتے ہیں تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ آپ بہت زیادہ پریشانیوں میں گھر سکتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ کی حالت قابل رحم بھی ہو سکتی ہے، اور اگر آپ نے عقل مندی کا مظاہرہ نہ کیا تو اس نقصان سے بچنا تقریباً ناممکن ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دیکھتے رہیں ڈریم ڈیکوڈ۔ اللہ حافظ۔